अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल खोखर पीएन क्लब। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त अच्छे होंगे, खैर आफियत से होंगे, फिटफाट होंगे। भाई दरवाज़ा बंद कर दो। अस्सलामुअलैकुम खां जी। तो शुक्र हमारा दोस्तों, खां जी सुबह ऊपर आए हैं। मेरा ना 2 दिनों से मोबाइल ख़राब था, जिसकी वजह से ना वो मैं ज़रा अभी थोड़ा सा बस गुजारा ही किया है। इसका कोई भरोसा नहीं है, कभी भी ख़राब हो जाए, कभी भी गलत हो जाए। रहन दो नीचे रहन दो खां जी, रहन दो, फिरने दो, आज इनको नीचे फिरने दो। अब ऊपर जाने का फ़ायदा कोई नहीं है। बाकी ये पौधे शोरे की हैं दोस्तों। तो एक ख़बर आपके साथ शेयर करते हैं। ये पकड़ो ज़रा मोबाइल। आप दोस्तों को पता ही होगा दोस्तों, बाबा लियाको अल्लाह पाक उसकी मफ़ा फरमाए, कल उसका जो है ना वो इंतकाल हो गया। बड़ा दुख हुआ आपके भाई को। यकीन माने बाबे से बड़ा प्यार था हमारा। तो अच्छा, परसों की बात है, जब खाई मैं दाना नहीं लेके आया, मैं ना रास्ते में मुझे मिला, मैं दाना ले रहा तो खड़ा हुआ था, मैं मिला, इस पर जेदी उस्ताद आ गया। हमने मिलकर जप्पी शप्पी डाली। मैं कहा बाबा की हाल है, ठीक ठाक है। उसके साथ जप्पी डाली, इसको 1000 रुपया दिया मैंने भी। कहना नहीं 1000 रुपया नहीं दे, 1200 दे, 200 रुपया दे, मैं पानी खा रहा। तो खैर मैं मिला शिला, जिस तरह स्टाइल होता है बंदे का मिलने का, कि नहीं, जप्पी शप्पी डाली, उसके साथ चुम्मी शुम्मी ली उसकी बाबे की। मैं कहा बाबा और सुना। कहना मैं भैंस जार रखना है, मेरा जार रखवाओ खोकर जी, मेरा जार लो आता है, मैं फाके हुए हैं वैसे ही जो। हाँ बाबा तेरा जार रखा देंगे, टेंशन ना ले, अल्लाह खैर करेगा। तो हाँ जी, 3 दिन बाद पता चला है बाबा जी इस दुनिया में नहीं है। चलो ये है कि तुम्हारी अल्लाह ताला ने मुलाकात हो गई, हंसा मजाक हो गया, सारी ज़िंदगी बस यार अल्लाह उसकी मुफ़ा फरमाए, ये इंसान की हकीकत है। अच्छा भला बंदा होता है, पाना ही बनता है दोस्तों। बाबा लियाको अल्हम्दुलिल्लाह फिट आदमी था, उसकी खुराक भी अच्छी थी, उसने सारी ज़िंदगी मेहनत मजदूरी किया, उसका जिस्म पूरे मस्कुलर मसल्स बने हुए थे उसके 6 पैक बने हुए थे। तो बस अल्लाह के वास के आगे भाई कोई नहीं, सब रह जाना, बड़े बड़े चले गए हैं। तो इंसान की फनकारियाँ, इंसान की रंगबाजियाँ, इंसान कहता है मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, ऐसे फोग निकल जाती है, पता भी नहीं चलता। कल की बात है, बाबा हमारे पास आई, बाबा हमारे, अब सारी ज़िंदगी हम बाबे को नहीं देख सकते। बेचारा मनो मिट्टियों के नीचे जाके दफन हो गया, कि नहीं, कब्र में पड़ा हुआ इस टाइम। 2-3 दिन पहले बाहर लगा फिर रहा था। इस तरह हमारे साथ होना है, यही रियलिटी है इंसान की, ठीक है नहीं, हकीकत है। बाकी आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग दे रहे हैं बाबे के लिए मग़फ़िरत की दुआ कीजिएगा, उनके लिए फातिहा पढ़िएगा। और बड़ा दुख हुआ है मुझे यार, बड़ा मेरा उससे प्यार था, अच्छा बंदा था यार, मोहब्बत थी। बड़ा एक दुख होता है ना किसी के जाने का, वो दुख हुआ है मुझे, क्योंकि हमारे साथ उसका 4-5-3-4 साल से तल्लक था। जब भी मैं जाता था, अल्लाह जानता है, ये सारे गवाह हैं, बाबे को जब भी मैं मिलता था, जब भी कभी, अब तो काफ़ी मुलाकात कम हो गई थी क्योंकि मैं उधर जाता नहीं था। जब मैं सदर जाता था तो वहाँ मेरी मुलाकात होती रहती थी। और जब भी जाता था मैं बाबे को यानी कि कुछ खिला पिला के ही आता था, या कुछ दे देता था 100-150, या फिर बाबा को साथ रोटी पानी खा के हम आते थे। यानी कि मेरा उनसे प्यार था बड़ा। तो बहरहाल उसके घर वालों को भी सब्र दे, उसका बेटा था जवान, बेचारा बाप ही होता है, माँ बाप की ऐसी नेमत है, ये 200 साल भी जी लेना तो इंसान को उनकी कदर होती है। आपके भी माँ बाप जिंदा, उनकी कदर करें। कल का बड़ा आपका भाई परेशान था, बड़ा दुख हुआ यार बाबे के लिए। बाबा चला गया यार, ऐसा इस तरह कोई अपना बंदा चला गया कि नहीं। जब हमने जाना बाबे को ढूंढना, बाबे से मुलाकात करनी, मैं जब भी सदर जाता था मैं उससे मिल के आता था, ऐसा नहीं है कि नहीं मिल के आता था। तो आज जा रहा इस दुनिया में नहीं है। बाबा लियाको की वीडियो भी हमने बना के डाली है। आज भी उसकी फ़ोटो मेरे पास मेरे मोबाइल में सेव है। मैंने उसकी थग लाइफ की फ़ोटो बनाई, जिसको चेन, उसको टोपी बनाई थी। तो बड़ा दुख हुआ, ऐसे ही दुख होता है जब कोई आपका करीबी चले जाता है। ये दुनियादारी, ये शौक़, ये लड़ाइयाँ झगड़े, ये हसद फसाद, नफ़रत बुग़्ज़, ये सब इधर ही रह जाना। साथ आपके जाने माल। हम लोग रोज़ वीडियोस बनाते हैं, जितने भी कबूतरबाज भाई हज़रात हैं उनसे मुखातब हूँ। तैयारी कर रहे हैं जी, जेठ की तैयारी कर रहे हैं, वसाख की तैयारी कर रहे हैं, अगले बाजियों, लेकिन कभी कोई अगले घर की भी तैयारी नहीं करता है कोई अगले घर की तैयारी का किसी को नहीं पता। हाँ जी हमारे से ज़्यादा बिजी हैं, पता नहीं किन किन के फ़ोन खां जी को आते हैं, हमारी समझ से बाहर है। और काम एक आने का नहीं होता, जिनके फ़ोन आते हैं खां जी को, कोई फ़ायदा नहीं इनके फ़ोन सुनने का। खां जी आपको एक टके का फ़ायदा नहीं तुम्हें इन लोगों से, एम ही बस खां जी किधर हो, खां जी इधर हो। तो यही सारी मामला है। तैयारी हम अपनी करते हैं, लेकिन हमें सोचना चाहिए, गौर व फिक्र करना चाहिए इस बात पर भी कि यार हमारा मकसद क्या ज़िंदगी जीने का, हमें किस लिए पैदा किया गया है। खां जी फ़ोन, एक वीडियो बन रही है, खां जी दिखाएं ज़रा। खां जी को फ़ोन आ गया भाई, अफसर का फ़ोन आ गया। खां जी को फ़ोन आते हैं, और जितने भी फ़ोन आते हैं, एक बंदा भी खां जी का एक चौनी का भी रवादा नहीं है। अभी बस टाइम पास के लिए खां जी को फ़ोन कर देते हैं।
میں نے پناہ کیا، میں کہا خان جی نہ فون سنا کرو ایسے لوگوں کا جن کا آپ سے فائدہ ہے کوئی نہیں ہے. آگے خان جی خود سمجھدار ہیں، اور حال اپنے اگلے گھر کی بھی تیاری کریں. وہ دین دنیا بھی اوتروادی سیکھ لی، نسلے کا پتہ لگ گیا، ہر چیز کا پتہ چل گیا، آخرت کا بھی پتہ کریں ذرا انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے سر. اور حال جب کوئی مرتا پھر ہمیں یہ چیزیں یاد آتی ہیں، آگے پیچھے ہم بھولے ہوتے ہیں. میں بھی یہاں آگے پیچھے ہمیں یاد نہیں رہتا، کوئی مرتا ہے یا کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا تو ہمیں یاد آتا ہے لو جی ہاں یہ بھی حقیقت ہے. لیکن حقیقت یہی ہے، آج عمر کھو کر مر جائے، مرنا سب نے ہے. کلو نفس ذائقۃ الموت، خائی سب نے مرنا ہے. کوئی یہ ایسی چیز ہے، اللہ کے منکر پیدا ہوئے ہیں اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ کے جس نے ساری کائنات پیدا کی ہے، لیکن موت کا منکر کوئی پیدا نہیں ہوا. بڑے لوگ ایسے انہوں نے دعوے کی ہم معاذ اللہ خدا ہیں، ہم نے سب کچھ، لیکن موت کو وہ بھی مانتے تھے کہ مر ہم نے بھی جانا ہے. تو یہ ایسی کڑوا سچ ہے کہ جو جس نے زندگی کا مزہ چکھا اس نے موت کا مزہ بھی چکھنا ہے. تو مرنا تو ہے، کوئی کسی کو نہیں یاد کرتا. آج عمر کھو کر خدا نہ خواستہ کل کو اللہ نے موت دے دی، کون یاد؟ 2 4 5 دن بعد مر گیا. ہمارے کئی چلے گئے کہ نہیں، ہمارے بڑے چلے گئے، میرا باپ چلا گیا، میرے چاچے تائے پھوپھی دادی دادا سب اس دنیا سے چلے گیا، ان کا کوئی نام. میں آپ کو اس بات سے ریلیٹ کرتا ہوں کہ آپ بھی نصیحت لیں، آپ بھی نصیحت لیں. یہ ہمارا گھر ہے، ہمارا گھر یہاں سے 4 گھر، یہ 7 والے بھی ملا کے ہمارا گھر تھا. 4 میرے چاچے تھے، ایک میرا والد صاحب سب سے بڑا تھا، 5 اور میرا دادا دادی میری پھوپھی، 5 بھائی تھے اور 5 بھائی جوان تھے. ان کی لادیں تھی، کھوکھروں کا نام تھا اس علاقے میں. یہ میرے پیدا ہونے سے پہلے کی بات بتا رہا ہوں. میں پیدا ہوا، میرے والد صاحب 1 مہینہ پہلے ہی فوت ہو گئے تھے. جب میں بڑا خوش تھا، وہ میں نے تو اپنے والد صاحب کو لائیو کبھی دیکھا ہی نہیں. تو چلو اللہ کی جو مرضی، ہمارے نصیبوں میں نہیں تھا والد کا پیار، لیکن ہم اللہ سے نہ شکری نہیں کرتے. اللہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے. ہو سکتا ہے ہمارا والد زندہ ہوتا، ہم اس کے کو پورے نہ کر سکتے. میں ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی سے پہلے اس کو پردہ دے دیا. خیر کھوکروں کا نام تھا، کھائی پتہ تمہیں؟ ہاں جی اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، جھوٹ نہیں بول رہا، قسم میں بھی نکل گئی. میں بڑا کوشش کرتا ہوں. صحیح کہہ رہے ہو آپ. یہاں پہ کوئی لنگتا ٹپتا تھا نا غیر بندہ، تو اس کو پڑھ کے کڑ دیتے تھے، تو کتنے لنگ رہا ہے، ساڈا لگ ہے، ساڈا محلہ ہے پورا دب دب ہوتا تھا. یہ ہمارے ارد گرد والے جو لوگ ہیں نا ہمارے، یہ جو اب تو 1 2 نئے آ گئے، یہ محلے دار ہیں. ہمارے گھروں میں اتنا اللہ نے اتنی وسائل دی تھی، ہم نے مجھے رکھی تھی، دودھ لے کے جاتے ہوتے تھے فری. ہاں یہ ایسے ہی ہے، اللہ نے بڑا روح دیا ہوا تھا. 5 بھائی تھے، پورا ٹیکا تھا ہمارا مکان، وہ پیچھے تک تھا. میرے کھوکروں کا بڑا نام تھا، کھوکر دنیا کندے تھی. احمد صدیق کھوکر، افضل صدیق کھوکر، اشرف صدیق کھوکر، میرے چاچو چوچا کے نام ہے. آج دے لے، آج وہ وقت ہے. میرے کم از کم بھی کوئی 10 12 کزن ہیں جو اس گھر میں میرے ساتھ ہی جوان ہوئے ہیں، پیدا ہوئے ہیں، لیکن میرے سے بڑے ہیں، سارے کھوکر تھے. آج اگر اس علاقے میں، اس دھرم پورے میں اگر کسی، اور ایون کہ جس گھر میں میں رہتا ہوں نا، اس گھر میں بھی ہمارے 2 حصے تھے. جب اس گھر میں آلریڈی جس میں موجود ہے، وہ میرے چاچے کے لڑکے رہتے ہیں، ان کو ہم نے ساتھ دے دیا ہے، میرے بڑے بھائی. تو آج کھوکر تھی، آج سب مر کھپ گئے ہیں، کوئی نام لینے والا نہیں. اگر کوئی جانتا ہے نا ادھر علاقے میں، یہ دوڑا آس پاس ایک بندے کو جانتا ہے، یار ادھر عمر کھوکر رہتا ہے. میرے بڑے بھائی کو بھی کوئی نہیں جانتا. کبھی دیکھا آپ نے کسی ویڈیو میں کسی نام میں، اس کا لوگوں کو نام تک نہیں پتا، میرے کزنوں کا نام تک نہیں پتا. تو ہندوستان میں بولو یار عمر کھوکر تک آ رہے گا. اور یہ دعائیں میری دادی کی مجھے دی ہوئی، اللہ جانتا. اللہ تعالیٰ اوریجنل، میں آپ کو اپنا بیک گراؤنڈ بھی بتاتا ہوں. آج در بات ہوئی ہے، میری جو دادی تھی نا، وہ اوریجنل سید تھی، خاندانی سید، اوریجنل شجرہ نسب. یہ جو آج کل بنے ہوتے ہیں نا، مجھے نہیں کہہ رہا بننے رہے، یہ نہیں تھے مارنے مرانے والے سید نہیں تھے. وہ خاندانی صوفیزم جو یعنی کہ میری جو دادی کی بہن تھی، ان کے کئی مرید تھے. میاں میر قبرستان میں ہمارے پورانا 4 دیواری ہوئی ہے. میاں میر قبرستان میں نا، خلائی کا واڑا نہیں، قبر بنانا. اور میری دادی کی جو بہن تھی، ہماری بھی دادی لگی اس پیور، میری دادی یعنی کہ پیچھے سے بلڈ لائن پیور سید تھے. وہ سید اوریجنل سید جو ہوتی ہے نا، وہ تھی. میرا دادا سید نہیں تھا، میرا دادا عام تھا ہی، لیکن میری دادی سنی تھی. دادی میری سید. تو میری دادی کی جو والدہ بہن تھی نا، تو وہ بڑی نیک خاتون تھی، ان کے بڑے مرید تھے. انہوں نے پھر یہ جگہ ساری لے کے نا، وہ 4 دیواری کے اندر میری دادی کی قبر، میری دادی کی بہن کی، میری دادی کے بہن کے شوہر کی، میرے والد صاحب کی، میرے چاچوں کی، 4 چاچوں کی، پھر میرا ایک کزن اس کی بیٹی کی، پھر میری دادی کے بھائی کی بیٹی، میرے دادی کی بہن کے بیٹے کی. وہ ساری قبریں جو ہے نا ہماری میاں میر میں 4 دیواری کے اندر پورا پوشن میں مارا ہے. دھرلے سے جاتے ہیں وہاں پہ، ادھر ٹیک کیئر کرتے ہیں کہ انہوں کے مریدوں نے بنائی تھی. خیر یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مر جانا ہے. اور یہ دادی کی میری دعا دی تھی، وہ مجھے کہتی ہوتی تھی، جیتے جی آج سے بڑی دیر پہلے کی بات ہے، اس مکان کا نا سودا کر دیا تھا ہم نے، بیچ دیا تھا کیونکہ حصے تھے. تو ہمارے گھر والے بھی کہتے ہیں یار یہاں سے علاقے سے نکلے، اس ماحول سے.
لیکن میری دادی اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام دے، بہت نیک خاتون تھی. اور آپ تو وہ دور نہیں رہا، یہ بڑی پانی باتیں بتا رہا ہوں آپ کو، بس ہلکی پھلکی یاد ہی ہیں میں بھی. آپ چائنا چونا نہیں تھے، میں میٹرک موٹرک میں پڑھتا تھا، آج سے کوئی 10-15 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. تو وہ کہتی ہوتی تھی، کہتی اے نہ گھر وکنا نہ اتوں کوئی اے نہ گھر وکے گا تو ہی رہیں گا اتنے، اور کوئی نہیں رہے گا. لو جی 2 دفعہ اس مکان کے بیانے ہو کے ہم نے واپس دیے ہیں. اس مکان پہ جس میں رہ رہا ہوں نا، اس کے 2 دفعہ بیانے ہو گئے تھے کہ ہم بیچنے لگے تھے، مکان جا رہے تھے یہاں، تو پھر یہ واپس لیا، بس ربی ہو گیا. اور آج کوئی میری دادی کی بات پوری ہے، دھرم پورے میں یا ارد گرد اگر کوئی کھوکر کو جانتا ہے، میرے کتنے کزن ہیں میرے سے بڑے بڑے ہیں، کوئی نہیں جانتا. علاقے میں بس جو چلے گئے کوئی میرے پاس ہی آتے ہیں سارے دن دیار پہ. اگر کوئی جانتا ہے تو مجھے جانتے ہیں، عمر کھوکر کا گھر ہے یار، عمر کھوکر اگر ہوتی ہے نا صرف میرے، کہ میرے سے پہلے کتنے تھے آج ان کا کوئی جان پہچان نہیں ہے. دادی کی دعائیں ہیں ہماری، بڑی نیک خاتون تھی. یار یہی ہے، دنیا میں اچھے کام کر جائیں گے تو آپ کو اس کا صلہ آخرت میں بھی ملے گا، دنیا بھی ملے گا. اپنی زندگی کو حسد، جیلسی، بغض، کینے میں نہ گزارے. اللہ تعالیٰ نے جس کو جو دینا وہ دے کے چھوڑنا. آپ کی حسد، بغض، جیلسی سے کچھ نہیں ہونا. شوق ہم نے کیا ہوا ہے، شوق بیسیکلی ہے تو یہ ٹھیک نہیں ہے. جو ہم کام کرتے ہیں اس کا ہمیں دین میں تو کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے، اصول دیکھا جائے تو کہ نہیں، لیکن ہم پھر بھی کرتے ہیں. چلو کئیوں کا روزگار بھی منسلک ہے، کئیوں کی واہ واہ بھی ہو جاتی ہے، کئیوں کا شوق ہے. چلو میں اچھا نہیں، برا نہیں کہتا تو میں اچھا بھی نہیں کہتا، سیدھی سی بات ہے، تو بھی ہونا پوچھا جائے تو. لیکن یہ ہے کہ اس میں جو 2 نمبری ہیں نا، لوگوں کو نیچا دکھانا، پرسوں کی بات ہے، کل کی بات ہے. میں نا ایک چیز میں نے بڑے دل پہ اثر کی. دیکھیں جب انسان اچھائی کی طرف جاتا ہے نا دوستو، جب انسان کوشش کرتا ہے کہ یار میں اچھا بنوں، میرے میں نیک عمل آئیں، میں نیک کام کروں، یا میں ایسا بنوں کہ میں لوگوں کے لیے اچھا بھی ہوں، اللہ کی نظر میں بھی اچھا ہوں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا، یہ ہماری بیٹری تھوڑی سی لو ہو گئی ہے، خواہ جی ہماری باتوں کو وضاحت کریں گے. اللہ تعالیٰ بھی پھر انسان کی مدد کرتا ہے. کل کی بات ہے خواہ جی، اب دیکھو جمعے کا دن تھا، الحمدللہ میرے قاری صاحب ہیں، ہمارے سامنے یہ مسجد ہے ادھر، لیکن میں وہ سامنے والی مسجد میں جا کے نا نماز پڑھتا ہوں، کیونکہ وہ قاری صاحب ہیں، ہمارے سے بڑی عزت کرتے ہیں. ہم میرے سے سمجھ لیں کہ ہمارے وہ ہمیں مجھے کوئی بھی مسئلہ مسائل دنیاوی یا دینی کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے نا، تو میں ان سے پوچھ لیتا ہوں. ماشاءاللہ بڑے عالم ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا جمال، گفتگو، انداز، بہت اخلاق ہے. میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ ایسا بندہ ہماری لائف میں. کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے نا، یار قاری صاحب یہ ہو گیا، آپ مجھے رہنمائی فرمائیں، تو وہ فرماتے ہیں. باقی ہمیں مسلک سے کوئی نہیں ہے، کوئی کیڑے فرقے کا، یہ بات کی باتیں ہیں، بالکل بیسک چیزیں سب میں سیم ہی ہیں. اب میں کل گیا ہوں، میں نہا دھو کے ٹوپی شوپی پہن کے، الحمدللہ میری روٹین ہے، کچھ نہ ہونا تو میں خطبے پہ جا کے بیٹھ جاتا ہوں، یعنی کہ خطبہ جمعے سے پہلے نا. اب استاد جی قاری صاحب نے خطبہ شروع کر دیا تکبر پہ. وہ میں کہا رب سونے، واقعی اللہ تعالیٰ انسان کو اپنے ارد گرد کے مول سے بھی اس کو سبق دیتا ہے. اس نے کہا قاری صاحب نے کہ جس شخص کے دل میں رائی کے برابر کے دانے کے برابر بھی تکبر ہے نا، وہ جنت میں نہیں جائے گا. وہ میں بیٹھ کے سوچ رہا، میں کہا کھوکر تو کہنا ہے ساڑھے تو اچھا ہے، ساڑھے تو نیواں ہے، ساڑھی واہ نہیں پڑ سکتا، سانو انج نہیں کہہ سکتا. ہوئے کڈا ظلم ہے. اپنے آپ میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جس شخص میں تکبر کیا ہے، وہ یار اپنا لیول دا نہیں گا، اپنا سٹیٹس نہیں گا. ہم کہتے ہیں نا انو میں جواب دوں گا، کون ہوئے گا. میں ویسی عام روٹین میں ایسے اونچا ہوں، یہ میرے سے نیچا، یہ تکبر ہے. اپنے آپ کو اونچا سمجھنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا، یہ تکبر ہے. اور نہ چاہتے ہوئے بھی ہمیں یہ بات آ جاتی ہے، جو کہ بڑی غلط بات ہے. ایک دنیاوی معاملات ہو رہے ہیں، کوئی کسی کو نجائز باتیں کرتی ہے، اس میں وہ کام بھی نہ ہو، اس کا تو حال برا ہوتا ہی ہوتا ہے، وہ تو ذلیل و رسوا ہوتا ہی ہے. لیکن عام روٹین میں بھی ہم دیکھیں کہ ہم اپنے آپ کو تکبر سے، پھر حکیم لقمان کی نصیحت بتا رہا کہ بیٹا تکبر سے نہ چلنا، نماز کی پابندی کرنا، گال پھلا کے بات نہ کرنا، مطلب کہ اکڑ کے نہ بات کرنا، عاجزی، انکساری، ہمدردی، اخلاق تمہارے میں ہونا چاہیے. یہ دین کا درس ہے. تقریباً ہر مذہب میں یہی ہوتا ہے. ہمارے سردار بھائی بھی کافی ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں، ہندو بھی دیکھتے ہیں، کرسچن بھی کئی دیکھتے ہیں. تو شوق میں تو سب منسلک ہے. تو ہمیں جو بیسک چیز ہے نا، کسی بھی مذہب میں اخلاقیات سے گری ہوئی بات کرنا برا کام ہی ہے کہ نہیں. تو کھائی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور ہمارے نبی کی بھی یہ سب سے جو ہے نا متفق حدیث ہے، یعنی کہ اس کو ہر بندہ سچ کہتا ہے. اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ تم میں سے بہترین شخص ہوا جس کا اخلاق بہتر ہے. اخلاق سے مراد جس کا گفتگو انداز بہتر ہے، جو اپنے الفاظ زبان سے کسی کے لیے تلخ جملے نہ نکالے. یہاں پہ آپ بات ہوتی نہیں ہے تو لوگوں کا ذاتیت پہ پہنچے. اپنے گریوان میں تو جاگو پہلے. ہم سب کو جاگنا چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے. ہم کسی کو نیچا دکھانے کے لیے خود کتنا نیچے گر جاتے ہیں، غرور اور تکبر ہمارے میں آ جاتا ہے.
इंसान मिट्टी से बना, उसने मिट्टी में चले जाना, खाक बन जाना। ये तकबर शिकबर कब क्या, जब बंदा मुर्दा लेटा होता है क्या तकबर है उसका, बेचारा गुस्सा लेने से आज़ाद होता है, उसको 4 बंदे डालते हैं अंदर, मर ख़त्म कहानी, क्योंकि अल्लाह का हुक्म पूरा हो जाता है। अल्लाह ताला ने एक वक्त तक इंसान को बोलने की, सोचने की, समझने की, रूह की सलाहियत दी है। आज हमारी रूह निकल जाए, यही ज़ुबान, यही आंखें बोल नहीं सकती, कह नहीं सकती। तो सही बात है। मैं अपना फोकस जो है ना दुनियादारी से हटा के ज़रा अपनी शख्सी ज़िंदगी पर भी डालना चाहिए कि हम क्या गुजार रहे हैं ज़िंदगी। बदकिस्मती है, बदकिस्मती हम लोगों की, कबूतर परवरों की बातें तो हम बहुत करते हैं, दुनिया जान के हमें नुस्खे पता है, नस्लें पता है। कई ऐसे उस्ताद देखे हैं कि जैसे बेचारों को नमाज तक नहीं पढ़नी आती है। हकीकत बता रहा हूँ, रिकॉर्ड बता रहा हूँ, को पता नहीं नमाज पढ़ते कैसे हैं, सारी तरीक़ाकार किया, कहाँ से छोड़ते। तो ये कितनी हमारे लिए दुनिया का इल्म सीख लिया कबूतर, ये भी सीख लेते जो काम आना है। नेक अमाल करें, इंसान को अपने अखलाक बेहतर करने चाहिए। अल्लाह ताला भी उन लोगों को पसंद करता है। सिंपल सी बात बताऊंगा, कल भी मेरे एक दोस्त से बात हो रही थी, तो उसको मैंने एक बात कही, मैंने कहा यार देख, अगर तू कोई उल्टा सीधा काम करता है तो तू कर तो रहा है, चल फ़र्ज़ कर मैं काम कहीं गलत कर रहा हूँ, ठीक है, अब कर रहा हूँ, मैं अपनी नफ्स के पीछे चल रहा हूँ, लेकिन जब मेरा वो काम फ़र्ज़ करो मुझे कोई एक काम करना है, अल्लाह हमें दूर ही रखे गलत कामों से, वो मैंने काम कर लिया, मेरे रूह को तस्कीन पहुँच गई, क्या नहीं, मैंने एक नशा करना है फ़र्ज़ करो, क्या नहीं, मैंने वो पी लिया, पी के जब मेरा ठंडा हो गया काम, उसके बाद मैं सोचूं यार ये काम तुमने गलत किया, यार ये घटिया काम है, नहीं करना चाहिए था, क्या नहीं, तुमने ये गलत किया है। तो यही ईमान की दौलत है, ईमान की निशानी। अब आप कई लोगों तो ऐसा करना यार कर लिया तो की होया हैं, लोग भी तो कर देने। ये आपके लिए बड़ी सोचो गौर फिक्र की बात है। ये अल्लाह ताला फिर उसे तौबा की तौफीक छीन लेता है। शैतान भी अकड़ गया था, उसने कहा था कि मैं बेहतर हूँ इंसान से, मैं आग से बना, ये मिट्टी से बना है। अल्लाह ताला ने उसको दलील नहीं पेश किया, अल्लाह ताला ने उसको ये नहीं कहा कि नहीं मैं बताता हूँ, अल्लाह ताला ने कहा तू मरदूद है, तू निकल जा यहाँ से, दरबार इलाही से निकल जा। कि क्या वो अकड़ गया था? इंसान वो है, गुनाह हो जाए, गुनाह होता है, हम अशरफ व मखलूक़ात है, इंसान खता का पुतला, जब तक ज़िंदा रहेंगे हमने गुनाह ही करने हैं। लेकिन ये है कि गुनाह जब होता है ना, जो उसकी पशमानी, उसकी शर्मिंदगी होना, यही इंसानियत है, यही तौबा का दरवाज़ा खोलता है। अब आप गुनाह दड़ेआम करके और अपने आप को कह रहे हो नहीं मैं कर लिया था, ठीक है, दुनिया भी तो कर दी है, ये मामला बड़ा ख़राब है। आपसे हो गया बंद कमरे में किसी जगह पे जाके पशमानी हो, आपको शर्मिंदगी हो, यार खोकर फला टाइम पे तूने ये काम गलत किया था, ये तुझे नहीं करना चाहिए था। फिर अल्लाह ताला ऐसे बंदों की तौबा कबूल करता है, ऐसे बंदों के साथ उसका फिर मामला और होता है, वो फिर पटरी पे आए थे। और आज यहाँ पे लोग सारे काम करते हैं और कहते हैं ठीक है यार सारी दुनिया कारी ऐसे भी कर लेते हैं, की फ़र्क पड़ता है, फ़र्क पड़ता है। यार हमें दुआ ही है, बाबा जी के लिए दुआ कीजिएगा। और हम ये बातें इसलिए किए कि यार आपकी भी नसीहत हो, मेरी भी नसीहत हो, अच्छे काम करें, दुनिया में कुछ नहीं है, सब कुछ इधर ही रह जाना है। मकारियाँ, चलाकियाँ, फरेबियाँ, नाम, शोहरत, दौलत, बीवी, बच्चे, सब कुछ मिट्टी हो जाना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ने हमें मुसलमान पैदा किया। जितनी डिटेलन वजाहत इस्लाम की, इंसान की ज़िंदगी, इंसान कैसे बना, क्यों बना, किसने बनाया, कैसे मरेगा, क्या दुनिया की, कैसे दुनिया वजूद में आई, कैसे दुनिया ख़त्म होगी। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान अपना ये हमारे मज़हब इस्लाम में हर एक चीज़ की तस्दीक बाकायदा तौर पर की। बाकियों का तो नहीं मुझे पता, लेकिन हर एक चीज़ बताई गई है, सिखाई गई है कि कहीं पर कोई इंसान का कन्फ्यूज़ ना हो जाए कि क्या होना। हमसे पूछ सकते हैं आप, अल्हम्दुलिल्लाह कोई हो ना बेचारा नॉन मुस्लिम हो, हमसे पता पूछ सकते हैं यार ये दुनिया कैसे बनी, हम क्यों बने, किसने बनाई, हम आपको बताएंगे दलील के साथ, भाई ऐसे ऐसे बनी है। कि अल्लाह का शुक्र है कि हमें अल्लाह ने एक अपना कलाम किताब की सूरत में दिया, पढ़ा करें उसको, बदकिस्मती है हमारी, पढ़ेंगे तो आपके मामला ठीक हो जाएंगे। बाकी शौक करते हैं पूरे बना के लेके खाई डालो ज़रा पूरे, वो बच्चों वालों को डालो साथ, इनको भी आज ज़रा थोड़ा सा, चलो बच्चे तुसी भी आज खा लो, उधर उधर पूरे बच्चों को ये बड़ी अच्छी रोटी के हम पूरे लेके हैं। बाकी दोस्तों बात कोई बुरी खाली ट्रे में डालो, कोई बात बुरी लगी हो तो माजरत लगे की तो नहीं है। बाकी आज आपका भाई थोड़ा सा इमोशनल था तो ये गुफ्तगू कर दी है। कबूतरबाजी तो हम सालों साल से दिखा रहे, लेकिन इखलाकियत सीखना भूल गया। कबूतरबाजी सीख लिया लेकिन इखलाकियत नहीं हमने सीखी, और गुरूर तकब्बर अपने में से निकालेंगे तो दुनिया में भी कामयाब है, आखिरत में भी कामयाब है। दुनिया के हर मामले में कामयाबी है। छोटे को अपने से किसी को अपने से छोटा ना समझें, सब आपसे अच्छी है, बेहतर है, ना हमें बुग़्ज़ में ना समझे। बाकी हाँ, आपको अगर नजायज़ कोई तंग करता है या आपके साथ कोई हैंगी पैंगी करता है बिला वजह, तो इसका भी हमें है कि हम उसको फिर पूरा जवाब भी दें, ये भी बात है।
ये देखें, ये हमारी छत पे माशाल्लाह कबूतरों की आप रौनक देखें। इसी के साथ इजाज़त है, फिर मिलते हैं। तो बाबा जी के लिए मफरत की दुआ कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शाम को मिलते हैं। ओके जी, खुदा हाफिज़।